अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीरज़ादा। मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन में हमारा साथ देंगे उन्जिला इरफान भी। सबसे पहले आपको बताएं कि कौमी असम्बली का इजलास 29 फरवरी को तलब करने का हतमी फैसला। सेशन 29 फरवरी को सुबह 10 बजे होगा। 9 मंतखब अरकान से हलफ लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक इजलास की तलबी का नोटिफिकेशन भी 29 फरवरी को ही जारी किया जाएगा। निगरान वज़ीर पार्लिमानी अमूर मुर्तज़ा सोलंकी से सेक्रेटरी कौमी असम्बली की मुलाकात। सेक्रेटरी कौमी असम्बली ने कानूनी टीम से होने वाली मुशावरत से निगरान वजीर को आगाह किया। कहा, सदर के समरी पर दस्तखत न करने से कौमी असम्बली के इजलास तलबी में कोई रुकावट नहीं। 28 फरवरी की रात 12 बजे से पहले नोटिफिकेशन तहरीक इंसाफ किसी अदालत में भी चैलेंज कर सकती है। 29 फरवरी शुरू होते ही स्पीकर की जानिब से इजलास की तलबी पर कोई सवाल नहीं उठेगा। कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास भी तलब। नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास कल 3 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। कौमी असम्बली का इफ्तिताही इजलास बुलाने के लिए वज़ीर पार्लिमानी उमूर मुर्तज़ा सोलंकी की सेक्रेटरी कौमी असम्बली ताहिर हुसैन से अहम मुलाकात में सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से असम्बली इजलास बुलाने की समरी पर दस्तखत न करने से पैदा शुदा सूरत हाल का जायजा लिया गया। ज़राए के मुताबिक सेक्रेटरी कौमी असम्बली ने कानूनी टीम से होने वाली मुशावरत से निगरान वज़ीर पार्लिमानी उमूर को आगाह किया। ज़राए का कहना है कि मुशावरत में ये बात सामने आई कि सदर के समरी पर दस्तखत न करने से कौमी असम्बली का इजलास बुलाने में कोई रुकावट नहीं। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक तमाम आइनियों कानूनी तकाज़ों के बाद जुमेरात को कौमी असम्बली के इजलास का नोटिफिकेशन जारी करने की मंजूरी दी जाएगी। ज़राए का कहना है कि 28 फरवरी की रात 12 बजे से पहले नोटिफिकेशन तहरीक इंसाफ किसी अदालत में चैलेंज भी कर सकती है। 29 फरवरी शुरू होते ही स्पीकर की जानिब से इजलास की तलबी पर कोई सवाल नहीं उठ सकेगा। आइन के मुताबिक इलेक्शन के 21 दिन के अंदर इजलास होना लाजमी है और 29 फरवरी 21वां दिन है। और सदर एक बार फिर आइन शिकनी कर रहे हैं। बाइज्जत तरीके से कौमी असम्बली का इजलास बुला लेना चाहिए था। सदर ने हाउस नामुकम्मल होने का एतराज़ किया। जब नोटिफिकेशन ही नहीं हुआ तो हाउस के नामुकम्मल होने का क्या जवाज़ है। रहनुमा नून लीग इसाक़दार के मीडिया से गुफ्तगू। कहा, दुनिया में मजाक बना हुआ है। 29 फरवरी को इजलास हर सूरत होगा। बलूचिस्तान के वज़ीर आला और गवर्नर बलूचिस्तान का फैसला कल तक हो जाएगा। हम चाहते हैं कि JUI विफाक में भी हमारे साथ चले। हमारी जो एफर्ट होगी कि सबको साथ लेके चले, नेशनल असेंबली में भी और वहाँ भी। कल का जो बलूचिस्तान का इजलास होने जा रहा है और वहाँ जाके कल हल्फ लेंगे। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वहाँ बाहमी ताउन करेगी। वही चीज फॉलो की जाएगी बलूचिस्तान में। ये बड़ी क्लियर है कि इंटरप्रिटेशन जो भी हो, लेकिन 21वें दिन इजलास होना है और वो वफाकी हुकूमत की भी जिम्मेदारी है। मैंने जैसे अर्ज किया, लॉ मिनिस्ट्री की भी जिम्मेदारी है, पार्लियामानी अफेयर्स मिनिस्ट्री की भी जिम्मेदारी है, नेशनल असेंबली के सेक्रेटेरिएट की भी जिम्मेदारी है कि वो ट्रांजिट जो स्पीकर इस वक्त है, जिन्होंने एक नए स्पीकर को मुंतखब होकर उनको हैंड ओवर करना है और जो ही वो आपको पता है कि हल्फ होंगे मेंबर्स के, तो 29 तारीख को उसके बाद लोग मेंबर्स अपना रजिस्टर करेंगे। हमारा यहाँ एक प्रोसेस है और आप देखेंगे कि वो प्रोसेस तकरीबन 5 दिन का होता है। ये आइन खुद कहता है कि अगर कोई चीज जो आइन में होनी थी, अगर वो उस टाइम पीरियड में नहीं हुई लेकिन हो गई, तो वो वैलिड है और वो उसको आप चैलेंज नहीं कर सकते। कि हम चाहेंगे कि JUI ना सिर्फ बलूचिस्तान में हम दोनों पार्टी के साथ चले, वो वफाक में भी हमारे साथ चले। और ये क्राइसिस इस तरह के हैं, इतने डीप और इतने यानी गहरे क्राइसिस हैं कि इसको सब मिलके पार्टीज अगर मिलके करेंगे तो ये इंशाल्लाह आसानी से पाकिस्तान बड़ी जल्दी निकल आएगा। सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी पर आइन शिकनी के 2 मुकदमात दर्ज होंगे। एक अदम एतमाद पर असम्बली तोड़ने और दूसरा इजलास न बुलाने का मुकदमा दर्ज होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, आसिफ अली जरदारी ने मुफाहिमत के अमल में PTI के शामिल होने का भी कहा था। उन्होंने बात नहीं की। जो अडयाला जेल में है वो अपनी गलतियां तस्लीम करने को तैयार नहीं है। ये जमहूरियत, आइन और कानून को नहीं मानता। हमारे पास यही ऑप्शन है कि जो बात कर रहे हैं उनको मौका दें। अपनी गलतियों से सीख कर आगे बढ़ने का लाहेमल तय किया। पाकिस्तान में जितनी ज्यादा जमहूरियत होगी उतनी ही बेहतरी आएगी। इख्तलाफात आपस के रखते हुए एक दूसरे की इज्जत नहीं करेंगे, तब तक आप ये उम्मीद ना रखें कि कोई और इदारा आपका इज्जत करेंगे। हमने फैसला ये किया कि जो हमारे पास वोट मांगने आए हैं उनको चले हम जाके वोट देते हैं। जो दूसरा सियासी जमात है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, उन्होंने मेरा वोट मांगा ही नहीं। अब वो कैसे एतराज कर रहे हैं कि किसी और का हुकूमत बन रहा है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के बहुत शुक्रगुजार है कि इन्होंने तो मरियम नवाज साहिबा को भी अनअपोज चीफ मिनिस्टर इलेक्ट करवा दिए हैं। इन्होंने चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब इसका मुखालफत अभी नहीं की। शहबाज शरीफ साहब भी तकरीबन अनअपोज भी, उनका फिर यूनानिमस वजीर आज़म बनता
چاہ رہا ہے. اس صورتحال میں تو آپ بھی خوش ہو جائے, میں بھی خوش ہو جائے, میں اور کیا کہوں. الوی صاحب اب اگلے ہفتے کے بعد وہ ہمارے ڈانس سنبھال سکیں گے. جو پریزیڈنسی ہے اس کی بس کی بات نہیں. کافی ایسے کچھ کیسز ہے میرے خیال میں جو اب لیگل مسائل بنیں گے الوی صاحب کے. شروع تو وہاں سے ہوں گے جہاں اس رات الوی صاحب نے آئین توڑا, اسمبلی کو نہیں بلایا, تو وہ بھی ایک اور مقدمہ ہوگا. صدر زرداری نے تو یہ پیغام دیا کہ جو ریکنسیلیشن کا پروسیس وہ کرے گا اس میں پی ٹی آئی شامل ہوگا. میں سمجھتا ہوں جو اس میں مشکلات ہوگا وہ اتنا کہ آج تک پی ٹی آئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہم سے کوئی غلطی. تحریک انصاف کا پارلیمانی سیاست میں بھرپور کردار ادا کرنے کا فیصلہ. قومی اسمبلی کے اسپیکر کے لیے عامر ڈوگر کا انتخاب. ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ کے لیے مالک کنڈ سے نومنتخب ممبر جنید خان کو نامزد کر دیا گیا. وزیر اعظم کے لیے نامزد پی ٹی آئی کے رہنما عمر ایوب کی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات. کہتے ہیں ملکی تاریخ میں اتنی بڑی دھاندلی نہیں ہوئی, عوام کے ووٹ پر شب خون مارا گیا, قلم کی جنبش کے ذریعے ہماری سیٹوں پر کٹ لگایا گیا. 2 مارچ کو مختلف پارٹیوں کے ساتھ مل کر احتجاج کریں گے. فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں, ہم آخری دم تک لڑیں گے. تحریک انصاف نے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے اپنے امیدواروں کا اعلان کر دیا. اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے جنرل سیکرٹری عمر ایوب نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی نے اسپیکر قومی اسمبلی کے لیے عامر ڈوگر جبکہ ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ کے لیے مالاکنڈ سے نو منتخب ممبر جنید خان کو امیدوار نامزد کیا ہے. قومی اسمبلی میں اسپیکر الیکشن کے لیے ملتان سے عامر ڈوگر صاحب کو نامنیٹ کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے. ڈپٹی اسپیکر کی سیٹ کے لیے الیکشن لڑنے کے لیے ملاکنڈ سے ہمارے 9 منتخب ممبر جناب جنید خان صاحب کو. تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر کا کہنا ہے کہ عام انتخابات میں دھاندلی کے خلاف جی ڈی اے اور تحریک لبیک پاکستان سمیت دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ بات کریں گے اور مشترکہ طور پر آئندہ کا لاہ عمل طے کریں گے. خان صاحب نے مجھے کلیئر ایک انسٹرکشن دی ہے کہ آپ جو ہے نا تمام پارٹیوں کو 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ اکٹھا کریں اور اس کے اوپر جو ہے نا ہم ایک گرینڈ الائنس کی طرف جا رہے ہیں کہ یہ ملک میں جو ہے نا کبھی جو ریگنگ ہو یہ پرماننٹ اس کا جو ہے نا خاتمہ ہو. پی ٹی آئی کی جانب سے قومی اسمبلی میں حلف اٹھانے کے حوالے سے کل پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ میں حتمی فیصلہ ہوگا. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کا پہلا اجلاس الیکشن کے 21 روز کے اندر ہونا ضروری ہے. صدر پاکستان کا الیکشن عام انتخابات کے 30 روز کے اندر کروانا بھی لازم ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے 29 فروری کو تمام اسمبلیاں وجود میں آ جائیں گی اور صدر کے انتخاب کے لیے مطلوبہ الیکٹورل کالج کی تکمیل ہو جائے گی. الیکشن کمیشن 1 مارچ کو صدر کے انتخاب کا شیڈیول اور پبلک نوٹس جاری کرے گا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی پر آئین شکنی کے 2 مقدمات درج ہوں گے. ایک عدم اعتماد پر اسمبلی توڑنے اور دوسرا اجلاس نہ بلانے کا مقدمہ درج ہوگا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں آصف علی زرداری نے مفاہمت کے عمل میں پی ٹی آئی کے شامل ہونے کا بھی کہا تھا. انہوں نے بات نہیں کی. جو اڈیالہ جیل میں ہے وہ اپنی غلطیاں تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ جمہوریت آئین اور قانون کو نہیں مانتا. ہمارے پاس یہی آپشن ہے کہ جو بات کر رہے ہیں ان کو موقع دیں. اپنی غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھنے کا لاہ عمل طے کیا. پاکستان میں جتنی زیادہ جمہوریت ہوگی اتنی ہی بہتری آئے گی. اختلافات آپس کے رکھتے ہوئے ایک دوسرے کی عزت نہیں کریں گے تب تک آپ یہ امید نہ رکھیں کہ کوئی اور ادارہ آپ کا عزت کریں گے. ہم نے فیصلہ یہ کیا کہ جو ہمارے پاس ووٹ مانگنے آئے ہیں ان کو چلے ہم جا کے ووٹ دیتے ہیں. جو دوسرا سیاسی جماعت ہے سنی اتحاد کونسل, انہوں نے میرا ووٹ مانگا ہی نہیں. اب وہ کیسے اعتراض کر رہے ہیں کہ کسی اور کا حکومت بن رہا ہے. سنی اتحاد کونسل کے بہت شکر گزار ہے کہ انہوں نے تو مریم نواز صاحبہ کو بھی ان اپوزڈ چیف منسٹر الیکٹ کروا دیے ہیں. انہوں نے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب اس کا مخالفت ابھی نہیں کی. شہباز شریف صاحب بھی تقریباً ان اپوزڈ ہی ان کا پھر یونانیمس وزیر اعظم بنتا جا رہا ہے. اس صورتحال میں تو آپ بھی خوش ہو جائے, میں بھی خوش ہو جائے, میں اور کیا کہوں. الوی صاحب اب اگلے ہفتے کے بعد وہ ہمارے ڈانس سنبھال سکیں گے. جو پریزیڈنسی ہے اس کی بس کی بات نہیں. کافی ایسے کچھ کیسز ہے میرے خیال میں جو اب لیگل مسائل بنیں گے الوی صاحب کے. شروع تو وہاں سے ہوں گے جہاں اس رات الوی صاحب نے آئین توڑا, اسمبلی کو نہیں بلایا, تو وہ بھی ایک اور مقدمہ ہوگا. صدر زرداری نے تو یہ پیغام دیا کہ جو ریکنسیلیشن کا پروسیس وہ کرے گا اس میں پی ٹی آئی شامل ہوگا. میں سمجھتا ہوں جو اس میں مشکلات ہوگا وہ اتنا کہ آج تک پی ٹی آئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہم سے کوئی غلطی